बात गोशगुजार करना चाहूँगा कि बुनियादी तौर पर सेक्रेटरीट स्टाफ को एक सपोर्टिंग स्टाफ के हवाले से क्रिएट किया गया है। आप हिस्टोरिकल इसको देख लें, और उसमें आगे जाकर हम लोगों ने ही ये स्पेस दिया कि वो सेक्रेटरीट में सर्विस करते हुए बुनियादी तौर पर उनका बुनियादी जो प्रमोशन होती थी अंडर सेक्रेटरी और डिप्टी सेक्रेटरी से आगे नहीं होती थी, लेकिन हम लोगों ने स्पेस देते हुए उनको लार्जर शेयर देते हुए उनको सेक्रेटरीट की पोस्ट भी हम लोगों ने दिया हुआ है हमारी तरफ से। ये बुनियादी तौर पर सर्विसेज जो सिविल सर्विसेज है ये उनकी तरफ से ही दी गई है। से सेक्रेटरीट का मैंने बताया आपको पहले से, बुनियादी तौर पर ये वही सर्विस है, उस सेक्रेटरीट सर्विस को एक सपोर्टिंग सर्विस के हवाले से क्रिएट किया गया है, और हम लोगों ने ही सेक्रेटरीट के बहुत सारे पोजीशंस उनको दिए हैं। ये बुनियादी तौर पर ये एक तारीख़ी हक़ाइक़ है जिसके हवाले से मैं आपको गोशगुजार करना चाहूँगा। अब यहाँ पर ये बात, ये सारे एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट होते हुए भी हम लोगों ने उनको यहाँ पर अकोमोडेट किया है। अगर कोई भी इस सर्विस में आना चाहता है उसका प्रॉपर तरीक़ाकार दो तरीक़ाकार है, एक बाई प्रमोशन जो रेवेन्यू स्टाफ से आ जाते हैं, और दूसरा डायरेक्ट पब्लिक सर्विस कमीशन से आ जाते हैं। दूसरी तरफ अभी दोस्तों के तवज्जो से पता चला कि एक सहाफ़ी की डेथ हो गई है, बल्कि वो शहादत का दर्जा उन्होंने हासिल किया है। इस हवाले से मैं अपने तरफ से, अपने दोस्तों की तरफ से इंतहाई दुख का इजहार हमदर्दी आप लोगों के साथ करता हूँ। अल्लाह पाक उनको मग़फ़िरत फ़रमाएँ और आपके इस दुख दर्द में हम बराबर के शरीक हैं। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, सबसे पहले हम बलूचिस्तान सिविल सर्विस की जानिब से आप सहाफ़ियों के इंतहाई मशकूर है कि आप लोगों ने अपने गोनागो मसरूफ़ियात की बावजूद अपना कीमती वक्त निकाल कर हमें कवरेज दे रहे हैं। आज के इस पुरजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद न सिर्फ़ दिल अज़ीज़ आवाम को बल्कि पूरे बलूचिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर्स को, जिसमें मुअज़्ज़िज़ अदलिये, सियासी अकाबरीन, सिविल सोसाइटी, सिविल सर्विसेज के ऑफिसरान और हुकूमती हल्के शामिल है, उन सब का तवज्जो हम एक अहम मसले की जानिब मबज़ूल करवाना चाहते हैं। जैसा कि आप सब बखूबी जानते हैं कि पाकिस्तान में मुकाबले का इम्तिहान जब हो जाता है तो CSS के इम्तिहान वफाकी सतह पर होने के बाद एक मुख्तलिफ़ सर्विसेज ग्रुप तश्कील पाते हैं, और उन मुख्तलिफ़ सर्विसेज ग्रुप का मुख्तलिफ़ काम या फंक्शन हो जाता है, जिनमें से एक अहम ग्रुप पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, जिसे प्रीवियसली DMG कहा जाता था, वो भी एक उस वजूद में आ जाता है। इसी तरह सूबाई सतह पर मुकाबला के इम्तिहानात के नतीजे में बलूचिस्तान सिविल सर्विसेज एग्जीक्यूटिव ब्रांच और बलूचिस्तान सिविल सर्विसेज सेक्रेटरीट ब्रांच वजूद में आ जाते हैं, दो सर्विसेज ग्रुप्स। यहाँ पर मैं आप सब के ये बुनियादी चीज़ गुज़ार करना चाहूँगा कि मुकाबला का ये इम्तिहान बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन लेता है, और बाकायदा मेरिट की बुनियाद पर उम्मीदवारों को मुख्तलिफ़ ग्रुप्स में, मुख्तलिफ़ जो सर्विसेज ग्रुप्स है वो उनमें तैनात की जाती है, और इसी तरह इनके काम के मुताबिक मखसूस ट्रेनिंग उनको दी जाती है। सेक्शन ऑफिसर सिर्फ सिविल सेक्रेटरीट के लिए भर्ती होते हैं, और उनका जॉब डिस्क्रिप्शन भी यही होता है कि वो सेक्रेटरीट में अपना काम अंजाम दें, और असिस्टेंट कमिश्नर्स फील्ड के लिए भर्ती होते हैं, और मज़कूरा दोनों सर्विसेज के ऑफिसर्स की ट्रेनिंग, फील्ड अटैचमेंट, मुकमान इम्तिहान वगैरह सब कुछ अलग-अलग है। और इसी तरह हर एक ग्रुप की ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स भी अलग होती हैं, और हर एक ग्रुप अपना एक अलग कैडर के तौर पर वजूद रखता है। जिस तरह पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज और बलूचिस्तान सिविल सर्विसेज एग्जीक्यूटिव ब्रांच के ऑफिसरान ज़िले सतह पर इंतज़ामी ज़िम्मेदारियाँ सरअंजाम देते हैं, जिनमें ज़िले सतह पर हंगामी सूरत-ए-हाल, अमन व अमान के मामलात, इलेक्शन, मरदमशुमारी का इनेकाद, डेवलपमेंट स्कीम्स का जायज़ा, तालीम व सेहत की चीज़ों का देखना, अलगर्ज़ ज़िले सतह पर रियासत का नुमाइंदा ज़िले इंतज़ामी अफसर यानी डिप्टी कमिश्नर होता है, और सिविल सेक्रेटरीट के ऑफिसरान सेक्रेटरीट के दफ्तरी और दीगर हुकूमती उमूर अंजाम देते हैं। अब मैं इस बुनियादी तारुफ़ के बाद थोड़े से मौजूदा सूरत-ए-हाल के बारे में आप लोगों को हक़ाइक़ से रोशनास कराऊँगा। बदकिस्मती से इस हुकूमत ने जाते जाते हमें एक इंतज़ामी बहरान से दो चार कर दिया है। हुकूमत ने जाते जाते आखिरी दिनों में तमाम मुरव्वजा कवायद व ज़वाबित को बाला तक रखते हुए 1997 से लेकर आज तक के जितने भी सिविल सेक्रेटरीट के ऑफिसर साहिबान हैं उनको फील्ड में गैर कानूनी तैनाती की मंजूरी दी है, जो कि न सिर्फ मुरव्वजा कानून की खिलाफ वर्जी है बल्कि मुअज़्ज़ज़ सुप्रीम कोर्ट और मुतअद्दिद दूसरे हाई कोर्ट के फ़ैसलों की सरासर खिलाफ वर्जी है।
مزید میں یہ کہنا چاہوں گا کہ حالانکہ دونوں سروسز گروپس کے درمیان کچھ متنازع امور تھے اور ان کو حل کرنے کے لیے حکومت نے ایک ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے 21 ممبرز کی ایک کمیٹی بنائی تھی، جس میں دونوں سروسز کے آفیسران سمیت صوبائی اسمبلی کے ممبران اور پاکستان ایڈمنسٹریٹو گروپ کے آفیسران بھی شامل تھے، جس کا مقصد یہ تھا کہ باہمی مشاورت سے متنازع امور کو حل کیا جا سکے تاکہ صوبے میں گڈ گورننس اور پبلک سروس ڈلیوری کو بہتر کیا جا سکے۔ لیکن کچھ عناصر جو کہ صوبے کے انتظامی ڈھانچے کو اور پبلک سروس ڈلیوری کو تباہ کرنے پر تلے ہوئے ہیں، انہوں نے ساز باز کر کے چھپ کر ایک ایسی رپورٹ بنوائی جو کہ تمام اصولوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے بھیجی گئی، جس پر 21 ممبران میں سے صرف 4 ممبران کے دستخط ہیں۔ اس رپورٹ کو سابق وزیر اعلیٰ جام کمال صاحب نے واپس یہ کہہ کر بھجوا دی کہ یہ نامکمل رپورٹ ہے، اور یہ ہدایت دی کہ دونوں سروسز گروپس کے اعتراضات خدشات کو لے کر 30 دنوں کے اندر اندر رپورٹ واپس دی جائے۔ لیکن اسی دوران ہمارے ایک سازشی گروہ نے غیر قانونی احتجاج کا رستہ اختیار کرتے ہوئے ساز باز کر کے تمام قوانین اور اصولوں کو بالائے طاق رکھ کر اور میرٹ کی پامالی کو پامال کر کے محض احتجاج اور ڈونس دھمکی کے ذریعے ایگزیکٹو گروپ میں شامل ہونے کے لیے اپنی کوشش جاری رکھی، اور اپنے اس مذموم مقاصد کے لیے آئے دن سیکریٹریٹ کو بند کرنا، سینئر آفیسر کو دمکانا، ڈرانا جیسے حربے استعمال کرتے رہے تاکہ ان کو ضلعوں میں غیر قانونی تعیناتی دی جائے، حالانکہ وہ بنیادی اور اصولی طور پر سیکریٹریٹ میں ہی خدمات انجام دینے کے لیے برتی ہوئے ہیں، اور ان کی ٹریننگ اور تجربات بھی اسی کے حوالے سے ہیں۔ اسی مخصوص گروپ نے اپریل 2023 میں ایک سازش کے تحت سیکریٹریٹ میں احتجاج کا رستہ اپنا کر اور وزیر اعلیٰ صاحب کے دفتر اور سروس ڈپارٹمنٹس کے کچھ آفیسران کی ملی بھگت سے اور چھپ کر ایک کمیٹی تشکیل دی، اور پھر چھپ کر تمام اصول کو بائی پاس کر کے ایک رپورٹ بھیجتے ہیں، جس میں سے چیف سیکرٹری کو بھی بائی پاس کیا جاتا ہے، اور غیر قانونی طور پر 1997 سے لے کر آج تک کے جتنے بھی سول سیکریٹریٹ کے آفیسر صاحبان ہیں ان کو فیلڈ میں غیر قانونی تعیناتی کی منظوری دی جاتی ہے، حالانکہ وزیر اعلیٰ صاحب کو اس صورتحال کی شاید کہ ڈیٹیلز میں کالو کان خبر بھی نہیں ہوتی۔ معزز صافی حضرات، اس فیصلے کے تباہ کن اثرات صوبے کے انتظامی ڈھانچے پر بہت بری طرح ہوگی، اور بہتر طرز حکمرانی ختم ہو کر رہ جائے گی، کیونکہ جو آفیسر صاحبان میرٹ پر پبلک سروس کمیشن کا امتحان پاس کر کے آئے ہیں اور ان کی ایلوکیشن جس طرح سے مختلف گروپس میں ہوئی ہے ان کی ایک تلفی ہوگی، اور دوسری طرف آنریبل سپریم کورٹ کے کئی فیصلوں کی خلاف ورزی بھی اسی فیصلے میں کی گئی ہے، جس سے واضح طور پر سپریم کورٹ نے بارہا اس طرح کے انضمامات کو غیر قانونی دے کر واضح احکامات دیے ہیں۔ اس حوالے سے معزز عدالت عالیہ میں ہمارے 2 پٹیشنرز بھی زیر سماعت ہیں۔ مزید برہاں ریونیو ٹریننگ اور انتظامی امور میں تجربہ کے بغیر اگر سول سیکریٹریٹ کے ملازمین کو ضلعوں میں تعینات کیا جائے گا تو اس سے نہ صرف پبلک سروس ڈلیوری متاثر ہوگی، بلکہ ہم سمجھتے ہیں کہ صوبے میں ایک انتظامی بحران پیدا ہو جائے گا، جو کہ کسی بھی طریقے سے ناقابل قبول عمل ہے۔ ہم بلوچستان سول سروسز ایگزیکٹو آفیسر ایسوسی ایشن کی جانب سے اس عمل کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور اس عمل کا بھرپور انداز میں مزاحمت کریں گے، اور صوبے کے انتظامی ڈھانچے کو بچانے کے لیے تمام قانونی اور احتجاجی رستہ اختیار کریں گے پرامن حوالے سے۔ اور اس وقت بھی میں آپ لوگوں کو گوش گزار کرنا چاہوں کہ ڈسٹرکس میں ہم لوگوں کا ریونیو سٹاف اور انتظامی عملے اور ریونیو عملے سراپا احتجاج بنا ہوا ہے، تاکہ اس طرح کے غیر قانونی عمل کو روکا جا سکے۔ معزز صافی حضرات، آخر میں آپ کے توسط سے حکام بالا کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس طرح کا فیصلہ نہ صرف توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے، بلکہ ہم بحیثیت ایسوسی ایشن اس فیصلے کے خلاف آخریت تک لڑیں گے اور قانونی چارہ جوئی سمیت پرامن احتجاج کے کسی بھی رستے سے دریر نہیں کریں گے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔